हमारे नज़दीक तो नाजायज़ हुकूमत है, फॉर्म 47 की हुकूमत है। आज तक कभी वकला के रस्ते इस तरह से नहीं रोके गए। ये हुकूमत और ये इस्टेब्लिशमेंट का तरीकाकार ये हो गया है कि सारे शहर को बंद कर दो, सारे रस्ते बंद कर दो, कंटेनर लगा दो। आमिर फारूक जिसका रिकॉर्ड इंतहाई अफसोसनाक है, उसको सुप्रीम कोर्ट में लाया जा रहा और उसकी जगह एक इम्पोर्टेड जज को ला के चीफ जस्टिस बनाया जा रहा है। ये किसी सूरत भी हमें कबूल नहीं है। कितने दिन इस्टेब्लिशमेंट जो है इस मुल्क पर काबिज हो सकती है। आपने इंतजामिया को अपने पपेट्स बना दिया है। आपने इस पार्लियामेंट को अपने पपेट की तरह इस्तेमाल किया है। जिस तरह ये सो कॉल्ड 26वीं तरमीम हुई है, इससे ज्यादा शर्मनाक तरीके से कोई तरमीम हो नहीं सकती। जुडिशल कमीशन, सो कॉल्ड जुडिशल कमीशन के इस इजलास में जिसमें कोशिश की जा रही है कि इस सुप्रीम कोर्ट में 17 की तादाद में इजाफा करके यहाँ पर अपनी मर्जी के जो जजेस मुकर्रर किए जाएं, जिनसे अपनी मर्जी के फैसले लिए जाएं। मेरे नज़दीक हम सब ये समझते हैं, हम एक्शन कमेटी के मेंबर हैं, फॉर्मर प्रेसिडेंट्स ऑफ द सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, जनाब मेंबर ऑफ द पाकिस्तान बार काउंसिल और हमारे हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के फॉर्मर प्रेसिडेंट्स जो हम यहाँ इकट्ठे हुए हैं, ये हम सब जो हैं ये ऑल पाकिस्तान नेशनल एक्शन कमेटी के मेंबरान हैं। और हमने ही कॉल दी थी कि नेशन वाइड हम एक तो करेंगे प्रोटेस्ट, और दूसरा नेशन वाइड हमने कहा था कि आप भिजवाएं, सारे वकला आएँ। यानी कराची से 4 बसेज आ चुकी है, इसी तरह लाहौर से 4-5 बसेज आ चुकी है, और मुख्तलिफ इलाकों से एबटाबाद से बसेज आ चुकी है। ये इस वक्त जो मौजूदा हुकूमत है, जैसे भी हमारे नज़दीक तो नाजायज़ हुकूमत है, फॉर्म 47 की हुकूमत है। आज तक कभी वकला के रस्ते इस तरह से नहीं रोके गए, क्योंकि वकला कभी भी पुरतशद्दद एहतजाज नहीं करते, वो हमेशा पुरअमन और एहतजाज करते हैं। आज भी वो पुरअमन एहतजाज कर रहे हैं। लेकिन ये हुकूमत और ये इस्टेब्लिशमेंट का तरीकाकार ये हो गया है कि सारे शहर को बंद कर दो, सारे रस्ते बंद कर दो, कंटेनर लगा दो, जो कुछ आज हो। हमारे वकला 4 जगह पे इस वक्त प्रोटेस्ट कर रहे हैं, जिसमें कश्मीर हाईवे है, जिसमें डी चौक है, जिसमें सरीना होटल है, और जिसमें मारगला रोड है। वहाँ पर मुख्तलिफ जगहों में हज़ारों वकला को रोका हुआ है, और उसके बारे में आपको खबरें मिल रही होंगी। हम समझते हैं कि ये जो सुप्रीम कोर्ट को पैक करने की कोशिश है, यहाँ पर मज़ीद उस किस्म के जजेस जिन्होंने जो कॉम्प्रोमाइज़ ऑलरेडी हैं, हम नहीं चाहते कि यहाँ पर मजीद कोई अमीनुद्दीन और इस किस्म के मंदाखिल और या आफरीदी जैसे कॉम्प्रोमाइज जजेस भर दिए जाए यहाँ पर, उनसे अपने मर्जी के फैसले लिए जाए। आमिर फारूक जिसका रिकॉर्ड इंतहाई अफसोसनाक है, उसको सुप्रीम कोर्ट में लाया जा रहा और उसकी जगह एक इम्पोर्टेड जज को ला के चीफ जस्टिस बनाया जा रहा है। ये किसी सूरत भी हमें कबूल नहीं है। और आप समझे, आज आप रस्ते रोक लेंगे वकला के, तो फिर अगली दफ़ा हम एहतजाज करें। कितने दिन रोक लेंगे? कितने दिन इस्टेब्लिशमेंट जो है इस मुल्क पर काबिज हो सकती है। तो आपने इंतजामिया को अपने पपेट्स बना दिया है। आपने इस पार्लियामेंट को अपने पपेट की तरह इस्तेमाल किया है। जिस तरह ये सो कॉल्ड 26वीं तरमीम हुई है, इससे ज़्यादा शर्मनाक तरीके से कोई तरमीम हो नहीं सकती। लोगों को घरों से उठा के, लोगों के बच्चों को गायब करके, लोगों पर ज़बरदस्ती उन्हें व्हील चेयर पर उठा के ला के वोट नंबर पूरे किए गए हैं। ये कोई तरमीम नहीं है। इसको किसी भी आईनी अंदाज से दुनिया के असूलों को सामने रखते हुए आईनी तरमीम नहीं कहा जा सकता। ये एक शर्मनाक एफर्ट है इस मुल्क में काबिज होने की। और अगर ये 2 इंतजामिया में और मुकन्ना पे काबिज हो चुके हैं, अब उनकी कोशिश है कि हम यहाँ अदलिया पर मुकम्मल तौर पे काबिज हो जाए। और उसका तरीकाकार इन्होंने अपनी मर्जी का एक चीफ जस्टिस आउट ऑफ टर्न लेके आए हैं।
حالانکہ اس پر سیٹلڈ لا ہے پاکستان کا کہ سینئر موسٹ جج ہی جو ہے چیف جسٹس ہو سکتا ہے، چاہے 10ویں 18ویں ترمیم آتی نہ آتی، 1998 میں یہ فیصلہ ہو چکا تھا۔ انہوں نے یہ وائلیٹ کیا ہے اور نیچے سے اٹھا کے ایک اپنی مرضی کے کمپرومائز جج کو چیف جسٹس بنایا ہے، جس کا ریکارڈ شرمناک ہے۔ دکھ کی بات ہے کہ اس شخص نے اپنے آپ کو، اور اس سے پہلے بھی جو ایک چیف جسٹس گیا ہے جس نے یہ رسہ کیا، جس نے فیسیلیٹیٹ کیا، یہ وہ شیطان نما ایک چیف جسٹس تھا فائز عیسیٰ، جس نے جان بوجھ کے 63A کا کیس لگایا اور لگا کے اس کی انٹرپریٹیشن بدلی، ریویو 2 سال بعد لگا کے، اس کا مقصد ہی صرف یہ تھا تاکہ یہ اسٹیبلشمنٹ اور یہ جو اس کے ساتھ ملی ہوئی پولیٹیکل پارٹیز ہر طرح کا یہاں پر فلور کراسنگ، ہارس ٹریڈنگ کر کے یہ 26ویں ترمیم پاس کرے، اور اس نے ایک بہت بڑی ظلم اور اسکام کے ساتھ کیا ہے۔ تو بھائی ہمارا یہ احتجاج کوئی ایک دن کا احتجاج نہیں ہے، ایک مہینے کا احتجاج نہیں ہے، جب تک ہم 26ویں ترمیم کو واپس نہیں کرا لیتے، جب تک کہ 26ویں ترمیم کا زہر آئین میں سے نکال نہیں لیتے، جب تک آئین کو اپنے اصلی شکل میں بحال نہیں کر لیتے، جب تک عدلیہ جو ہے اس کو آزاد نہیں کر لیتے، تب تک ہم اپنی جدوجہد جاری رکھیں گے۔ اس کو ہمیں مہینہ لگے، 2 مہینے لگے، 10 مہینے لگے، سال لگے، 2 سال لگے، ہم نے اس تحریک کو نہیں روکنا۔ سارے پاکستان کے وکلاء آہستہ آہستہ اکٹھے ہو گئے ہیں۔ چند ایک لوگ ہیں جو در حقیقت ان کی حیثیت کوئی نہیں ہے، وہ ٹاؤٹ ہیں یا ٹاؤٹوں کے ایجنٹ ہیں، وہ ان کے بہاف پہ بیان دے رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم حکومت کے ساتھ ہے۔ یہ عام وکیل ہرگز حکومت کے ساتھ نہیں ہے، وہ آئین کے ساتھ ہے، وہ آزاد عدلیہ کے ساتھ ہے، اور اس جدوجہد میں آئین کو بحال کرنا صحیح شکل میں اور ہمارے عدلیہ کو آزاد کرنے تک ہماری جو ہے جاری رہے گی۔ اس میں جو سب سے بڑا نقصان جو عدلیہ کو پہنچایا ہے، اندر سے ڈیوائیڈ کیا ہے۔ جو اچھے باضمیر ججز ہیں وہ خط لکھ کے انہیں بتا رہے ہیں، جیسے کل ایک خط لکھا سپریم کورٹ کے 4 سینئر موسٹ ججز ان میں تھے، اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ میٹنگ پوسٹ پون کرو، لیکن لگتا ہے چیف جسٹس کو کوئی شرم نہیں ہے کہ اپنے سینئر ججز جو اس سے 2 سینئر ہیں ان میں سے، ان کی بات سننے کی بجائے یہ حکومت کے ایجنڈے پر چلنے کی کوشش کر رہا، اسٹیبلشمنٹ کے ایجنڈے پہ۔ اسی طرح اسلام آباد ہائی کورٹ میں 5 سے 7 ججز جو ہے جو انڈیپینڈنٹ اور بڑے باضمیر، اور فخر ہمیں ہے کہ بہادر جج ہے، انہوں نے خط لکھا ہے اور کہا ہے کہ تم سینیورٹی کے ساتھ کھیل نہیں سکتے، تم باہر کی ہائی کورٹ سے لا کے یہاں پر چیف جسٹس پر مسلط نہیں کر سکتے، تم ایک دفعہ پھر اسلام آباد میں ڈوگر کورٹ نہیں بنا سکتے۔ ہم نے کافی ڈوگر کورٹ دیکھ لی ہے، اس کا انجام بھی آپ کے سامنے تھا۔ جو 1.5 سال ڈوگر کورٹ چلی ہے 2007 سے 9 تک، اس کے بعد اس کے جتنے بھی لوگ تھے جو اس کے ساتھ کریشن تھی ان کو ختم کر دیا گیا۔ لہذا آپ بھول جائیں کہ آپ ڈوگر کورٹس بنا سکتے ہیں، آپ اپنی مرضی کے جج لگا سکتے ہیں، یہ زیادہ عرصہ نہیں رہ سکتے۔ لہذا ہم ان ججز کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں، سپریم کورٹ کے بھی اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے، جنہوں نے کھل کے حق کی، آئین کی اور آزاد عدلیہ کی بات کی ہے۔ دیکھیے نا، وہاں پر جہاں ڈی چوک پہ روکا ہوا ہے، ہمارے 2 سابقہ صدور سپریم کورٹ بار کے وہاں موجود ہیں، ان میں علی احمد کرد صاحب اور منیر ملک صاحب۔ منیر ملک صاحب ہمارے صدر، ہمارے ایکشن کمیٹی کے چیئرمین بھی ہیں، وہ ان کو وہاں روکا ہوا ہے۔ حالانکہ اس میں انہوں نے ایڈریس کرنا تھا، ایکچولی منیر ملک نے ایڈریس کرنا تھا بطور ہیڈ آف دی ایکشن کمیٹی، انہیں وہاں روکا ہوا ہے، وہاں سے آگے آنے نہیں دے رہے، اور وہاں پر وکلاء پر سختی کی جا رہی ہے اور لاٹھی چارج ہوا ہے، وہاں پر آنسو گیس پھینکی گئی ہے۔ اس حد تک یہ ایڈمنسٹریشن گر گئی ہے۔
وہ وکلا پر وہ کچھ کر رہے ہیں جو کسی اور کو آج تک جرت نہیں ہوئی، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ وکیل جو ہے کبھی جو ہے غیر آئینی طریقے سے اور کبھی پرتشدد احتجاج نہیں کرتے، ہمیں پیسفل کرتے ہیں۔